बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, हिट स्टोरी के साथ मैं हूं शमशाद मांगट। नाजरीन, सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस को लिखे गए ख़त में इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजों ने हकीकी आज़ादी का नारा बुलंद कर दिया है। और आपको ये भी याद होना चाहिए कि चंद रोज़ पहले सुप्रीम कोर्ट ने साबिक जज शौकत अजीज़ सिद्दीकी के हवाले से एक फ़ैसला दिया। उनकी बरतरफी के जुडिशल कमीशन के फ़ैसले को, जुडिशल कौंसिल के, सुप्रीम जुडिशल कौंसिल के फ़ैसले को कलअदम करार दिया है। ये 6 जज कौन से, इस पे बात करेंगे। और फिर ये हकीकी आज़ादी का नारा जो है एपीलेट ट्रिब्यूनल तक भी पहुंचा है, और उन्होंने भी आज़ादी को महसूस करते हुए पीटीआई के वो लीडरान जो मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के लिए नापसंदीदा तरीन समझे जाते हैं, उनको भी इलेक्शन लड़ने की इजाज़त मिल गई है। तो नाजरीन, पहले तो मैं आपको बताऊं कि ये जो 6 जज हैं, इनमें जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी, जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी, जस्टिस बाबर स्तार, जस्टिस सरदार इजाज़ इसहाक खान, जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर और जस्टिस समर रिफत इम्तियाज़ शामिल हैं। तो नाजरीन, इन जज साहबान ने जो ख़त चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान और चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट को लिखा है, उसमें जो 2023 और 2024 में ही इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमर फरूक को जो ख़त लिखे गए थे खुफिया एजेंसियों के दबाव की वजह से, ख़ास तौर पर सियासी केसों के मामलात में जो दबाव डाला गया, उस वाले से जो मामलात थे, वो जो खतूत थे, उसका हवाला भी दिया गया है। और इन 6 जज साहबान ने ये ख़त जो है सुप्रीम कोर्ट के सीनियर तरीन जजों को भी भेजा है, और उसके साथ साथ पेशावर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस को भी भेजा है। और उसमें सबसे बड़ा मुतालबा ये किया गया है कि अदलिया की आज़ादी के जो सवालात उठ रहे हैं, अदलिया की आज़ादी जो मजरूह हो चुकी है, उस हवाले से जुडिशल कन्वेंशन बुलाया जाए और उसमें सारे मामलात को देखा जाए। अब देखना यह है कि काजी फायज ईसा साहब जब वो चीफ जस्टिस नहीं बने थे, इसके बड़े अलमबरदार थे, और वैसे भी उन पर एक छाप है कि वो मुस्लिम लीग नून को ज़्यादा सपोर्ट करते हैं। और जस्टिस रिटायर्ड शौकत अजीज़ सिद्दीकी के हक़ में जो फैसला सुप्रीम कोर्ट का आया है, तो शौकत अजीज़ सिद्दीकी जो हैं वो वाहिद उस वक्त जज से आला अदलिया में जिन्होंने मियाँ नवाज शरीफ के हक़ में अलम बुलंद किया था, और अदालती मामलात में उस वक्त के DGI जनरल फैज़ हमीद की मुदाखलत पर खुल्लम खुला बातें की थी। और फिर वो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में जब उनकी बरतरफी का हुक्म आया, तो उन्होंने उसको चैलेंज सुप्रीम कोर्ट में किया था। तो सुप्रीम कोर्ट में ये वो बावर कराने में कामयाब हुए, या सुप्रीम कोर्ट ने महसूस किया कि वाकई मुदाखलत थी। हालांकि जज साहबान जो है वो सुप्रीम कोर्ट के हों या मातहत अदलिया के हों या हाई कोर्ट्स के, उनको पता होता है कि मुदाखलत कैसे होती है और मर्जी के फैसले कैसे आते हैं। लेकिन अब ये 6 जज साहबान जो हैं, ये किसी न किसी तरीके से काफ़ी इनकी कोशिश ही पाँव ये फंसा रहे थे कि अदलिया की आज़ादी का भरम जो है वो बरकरार रखा जाए। लेकिन अब वो शायद इसलिए मजबूर हो गए कि कुछ ऐसे मामलात पसे पर्दा हुए हैं जिसकी वजह से इन 6 जज साहबान को ये ख़त लिखना पड़ा है। तो नाजरीन, इस्लामाबाद में कहानियाँ तो बहुत थी कि फ़लाँ जज के साथ ये हुआ है, फ़लाँ फैसले के पीछे फ़लाँ था, फ़लाँ फैसला जब लिया गया तो फ़लाँ जज को इस तरीके से डराया गया, लेकिन ऐसा कुछ सबूत नहीं था। और वैसे भी कि अंधाधुंध ऐसी कोई कार्रवाई हो नहीं सकती कि जब तक कोई मुद्दई ना हो। अब चूंकि 6 मुद्दई उठ गए हैं, और वैसे भी अगर आप देखें कि जब मियाँ नवाज शरीफ की हुकूमत गई थी, तो एक जज ने अलम बगावत बुलंद किया था कि हमें प्रेशराइज करके फैसले लिए जा रहे हैं। लेकिन इमरान खान के लिए तो छक्का ही लग गया भाई। 6 जजों ने ऐलान कर दिया कि हमें प्रेशराइज किया जा रहा है, खुफिया एजेंसियां जो है हमें दबाव में ला रही हो, मर्जी के फैसले। इंसानी हकूक़ के हवाले से उन्होंने ये भी कहा है कि इंसानी हकूक़ के हवाले से भी आज़ादाना फ़ैसले नहीं करने दिए जा रहे, और इंतखाबी मामला से मुतल्लिक जो मुदाखलत है उसका भी उन्होंने जिक्र किया है। तो नाजरीन, पहले आपको ये थोड़ा सा माजी में भी आपका भी बिल्कुल ताज़ा होगा कि रावलपिंडी के कमिश्नर लियाकत अली चट्ठा ने सारा पंडोरा बॉक्स खोल दिया था। फिर वो हफ्ता 10 दिन पता नहीं किधर रहे। उसके बाद उन्होंने माफ़ी मांगी। हालांकि पहले दिन जब उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, उन्होंने कहा था कि मैंने तो सोचा था कि सुबह सवेरे खुदकुशी करूँ, लेकिन फिर मैंने सोचा कि मीडिया को बताऊँ कि मैंडेट कैसे चोरी हुआ है। लेकिन बाद में उन्होंने माफ़ी मांग ली, पता नहीं किस वजह से। अभी वो भी कुछ अरसे के बाद बता देंगे कि क्या हुआ था। और अब नाजरीन, ये जो 6 जज साहबान हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, इन्होंने बिल्कुल तबले जंग बजा दिया है। इसको आप कह लें कि ये अदलिया की आज़ादी का या हकीकी आज़ादी का एक ज़ोरदार झोंका है। वैसे भी मौसम बहार आ गया, हवाएं चल रही हैं, बड़ी रूह परवर हवाएं हैं। और ये जो जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी, जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी, जस्टिस बाबर स्तार साहब जो हैं, ख़ास तौर पे उन्होंने इंतज़ामी मामलात में, और जिस तरीके से इलेक्शन से पहले पीटीआई के लोगों को गिरफ्तार किया जा रहा था, उनको इलेक्शन नहीं लड़ने दिया जा रहा था, उस हवाले से इन जज साहबान ने काफ़ी हद तक
جو ہے مزاحمت کی تھی. جسٹس سردار اعجاز خان نے ان کو سپورٹ کیا ہے، یا ان کا بھی کہہ لیں کہ انہوں نے بھی اس مزاحمتی گروپ کا وہ حصہ تھے. تو یہ اعلیٰ عدلیہ میں 6 رکنی جو مزاحمتی گروپ سامنے آیا ہے، یقیناً اس سے عدلیہ کا وقار بھی بلند ہوگا. اور اب دیکھتے ہیں کہ ان کو پشاور ہائی کورٹ سے کتنی سپورٹ ملتی ہے، ان کو لاہور ہائی کورٹ سے کتنی سپورٹ ملتی ہے، سندھ ہائی کورٹ سے کتنی سپورٹ ملتی ہے، اور کوئٹہ سے ان کو کتنی سپورٹ ملتی ہے. اور سب سے بڑھ کر یہ کہ ان 6 جج صاحبان کو پاکستان بار کونسل کتنی سپورٹ دیتی ہے. اور پھر اس کے علاوہ سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کا بھی رد عمل دیکھا جائے گا کہ وہ کیا ان 6 جج صاحبان کے اس خط کے اوپر کیا رد عمل دیتے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا رد عمل بہت اہم ہوگا. جیسا کہ میں نے شروع میں کہا کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب چیف جسٹس بننے سے پہلے عدلیہ کی آزادی کے بہت بڑے علمبردار تھے، لیکن جب وہ چیف جسٹس بن گئے تو انہوں نے سب سے پہلے تو چن کے وہ ٹارگٹ کیا جو ان کے مخالفین تھے. آپ کے سامنے جو کچھ ہوا، حتیٰ کہ اسد طور کی تنقید پہ بھی ایف آئی اے نے اسد طور کو گرفتار کیا تو کہا یہی گیا آپ نے چیف جسٹس پہ، ورنہ تو انہوں نے کوئی ایسی بات نہیں کی تھی اسد طور نے. تو اسد طور کو 15 دن جیل بھیج دیا گیا. تو ناظرین، اگر یہ 6 ججوں کا یہ فیصلہ ہے، یہ ایک بہترین سنہری موقع ہوگا چیف جسٹس کے لیے کہ وہ عدلیہ کی آزادی کی نیند رکھ دیں. نہیں سمجھتے نا، بنیاد رکھ دیں، اور پکی بنیاد رکھیں، اور ٹیڑھی اینٹ نہ رکھیں، سیدھی اینٹ رکھیں، تاکہ یہ عدلیہ کی آزادی جو ہے مستقبل قریب میں یہ زبردست ایک دیوار ثابت ہو. تو ناظرین، انہوں نے جو 6 ججوں نے مطالبہ کیا، انہوں نے ایک تو جوڈیشل کمیشن بنانے کا مطالبہ کیا ہے، پھر انہوں نے کہا کہ ایک فل کورٹ جو ہے بلا کے کارروائی کی جائے. تو ناظرین، مسئلہ اب یہ ہوگا کہ اس خط کی روشنی میں اگر سپریم کورٹ بلاتی ہے فل کورٹ، تب بھی بڑے خوفناک حقائق سامنے آئیں گے. اگر چیف جسٹس عامر فاروق جو ہیں وہ فل کورٹ بناتے ہیں، پھر بھی خوفناک حقائق سامنے آئیں گے. لیکن یہ جو 6 ججوں کا علم بغاوت بلند کرنا ہے، اب بات چھپی نہیں رہ سکے گی. مثال کے طور پہ 2 خطوط جو ہیں انہوں نے ذکر کیا. اس سے پہلے انہوں نے ان 6 جج صاحبان نے 2 خطوط جو ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کو لکھے تھے. اب اگر ان پہ کارروائی ہوتی تو ان کو یہ نیا خط نہ لکھنا پڑتا، اور یہ خط لیک بھی نہ کرنا پڑتا. یہ خط کو یہ پریس ریلیز کی شکل میں سامنے نہیں آیا ہے. یہ خط جو ہے جب کسی نے ایکشن نہیں لیا تو پھر اس کے بعد متاثرین نے خود ہی اس کو میڈیا تک پہنچایا اس خط کو. اب گیند جو ہے وہ جناب قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے کورٹ میں ہے، پاکستان بار کونسل کے کورٹ میں ہے، سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے کورٹ میں ہے، اور اس سے بڑھ کر اسلام آباد ہائی کورٹ کا کردار بھی جو ہے اسلام آباد ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کا کردار بھی بہت اہم ہوگا. اور لاہور ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کا بھی کردار جو ہے وہ بہت اہم سمجھا جا رہا ہے اس میں. یعنی چاروں جو ہائی کورٹس کی بار ہیں، اب ان کا رد عمل سامنے آئے گا. اور پہلے بھی جو تحریک چلی تھی عدلیہ کی آزادی کی، اس میں وکلا کا ہی اہم کردار تھا. اب 6 جج جو ہیں وہ ایک استعارہ بن کے سامنے آئے ہیں. اور اگر چیف جسٹس صاحب اس 6 ججوں کو سپورٹ نہیں کرتے، اور چند دن پہلے انہوں نے فیصلہ دیا جسٹس شوکت عزیز صدیقی کے حق میں، تو پھر تو صاف ظاہر ہے کہ ان کا بھی معیار کچھ اور ہے عدلیہ کی آزادی کا. تو وہ بھی وہی سوچتے ہیں کہ جس طریقے سے سیاسی جماعتیں سوچتی ہیں، کہ جب وہ ہر سیاسی جماعت یہ سمجھتی ہے کہ ججوں کو وہی بات کرنی چاہیے جو ان کا موقف ہوتا ہے. تو اب دیکھتے ہیں کہ جناب قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہے اس پہ کیا ایکشن لیتے ہیں. اور ناظرین، یہ جو عدلیہ کی آزادی کی میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ یہ لہر آئی ہے اور یہ چھکا مارا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججوں نے، تو اس لہر کو اپیلیٹ ٹریبیونل کے ججوں نے بھی محسوس کیا ہے. اور آج جو پی ٹی آئی کے ناپسندیدہ ترین ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے لیے لوگ ہیں، ان میں اعظم سواتی سر فہرست ہیں، مراد سعید سر فہرست ہیں، اظہر مشوانی، خرم شہزاد، یہ لوگ. اور پھر پرویز لائی جو جیل اڈیالہ جیل میں ان کی ضمانت، کتنے مقدمات میں ضمانت ہوئی، باہر نکلتے تھے دوبارہ ان کو گرفتار کر لیتے تھے. ایپیلیٹ ٹریبیونل نے چودھری پرویز لائی کو پنجاب اسمبلی کا الیکشن لڑنے کی اجازت دے دی ہے، جبکہ باقی جو مراد سعید، اعظم سواتی، خرم شیر زمان اور باقی جو لوگ ہیں ان کو سینٹ کا الیکشن لڑنے کی اجازت دے دی ہے. تو ہمارے سیاستدان اگر دل بڑا کریں، پیپلز پارٹی، مسلم لیگ نون، اس وقت مولانا فضل الرحمان تو دل بڑا کریں گے کہ عدلیہ کی آزادی کی جو تحریک یہ شروع ہونے جا رہی ہے، تو مولانا فضل الرحمان تو یقینی طور پہ کہیں گے کہ یہ زبردست کام ہوا ہے. سوائے اس کے کہ پیپلز پارٹی خاموشی اختیار کرے گی، مسلم لیگ نون کی طرف سے رد عمل آئے گا. بہرحال ناظرین، ایک نیا معاملہ شروع ہو گیا، اور 6 ججوں کی طرف سے یہ خط لکھا جانا پاکستان کی سیاست میں بہت عام ہے.
حقیقی آزادی میں یہ ایک اہم سنگ میل ثابت ہوگا یا نہیں ہوگا، یہ تو وقت ہی بتائے گا۔ بہرحال آنے والے دنوں میں عید سے پہلے یہ خط جو ہے 6 ججوں کا کئی اطراف میں کڑاکے نکال دے گا۔ شمشاد مانگڑ کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔